फेक मर्डर केस का एलिगेशन लगा था, ट्रायल कोर्ट ने मुझे सजाए मौत दी, तख्तादार पे लटका दिया जाएगा। हमारे जजेस जो है ना वो भी उस तरह फैसले नहीं करते। 20 साल बाद जो एक्विटल होता है वो ट्रायल कोर्ट से क्यों नहीं होता। LLB करके तो अब मैं प्रैक्टिस कर रहा हूँ, तो मेरे जैसे चैलेंजिंग बंदे को ना सूट ही वकालत करती। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं कैंप टीवी और मैं हूं नताशा रहमान। आज हम आपको एक ऐसे वकील से मिलवाने जा रहे हैं, इनका नाम राय अयाज साहब है, जिन्होंने 8 साल जेल में गुजारी, वहां तालीम हासिल की और ये बताया कि जेल में रहकर भी आप तालीम हासिल कर सकते हैं, कुछ भी किया जा सकता है अगर आप में करने की हिम्मत होती है, जुस्तजू होती है, लगन होती है। इन्हीं से जानते हैं, बताइएगा क्या ऐसे तमाम मामलात हुए थे कि आपको जेल जाना पड़ गया। इनफैक्ट 2010 में मेरे पे और मेरी फैमिली पे एक फेक मर्डर केस का एलिगेशन लगा था। उस केस को प्रूव करते करते हमें आलमोस्ट को तकरीबन 8 साल लग गए और इसी केस में जो है मतलब मैं सजाए मौत यानी कैपिटल पनिशमेंट में भी रहा, ठीक है। और ड्यूरिंग माई दिस टेन्योर मैंने जेल से ग्रेजुएशंस की, मास्टर्स किया, अदीब, उर्दू, जर्नलिज़म और 2-4 डिग्रियां मैंने जेल में रहते हुए की। और फिर उसके बाद जब मेरा ट्रायल ख़त्म हुआ, ट्रायल कोर्ट ने मुझे सजाए मौत दी अलॉन्ग विद माई को एक्यूज्ड। और फिर उसके बाद जो है हाई कोर्ट ने मेरा एक्विटल किया और बाहर आने के बाद मैंने LLB करके तो अब मैं प्रैक्टिस कर रहा हूँ। और मेरी मेन विश ये है कि मैं जो गरीब लोग हैं जो इस सिस्टम से अफेक्ट हुए हैं उनके फ्री ऑफ कॉस्ट केसेस कंटेस्ट करूं। एक आम कॉमन बंदे के लिए इसको इमेजिन करना जो है ना वो बहुत डेंजरस चीज़ है और मैंने तो इसको अपने ऊपर मतलब बियर किया। इट इज़ अ वेरी ट्रेजिक मोमेंट। आप बस इमेजिन ही कर सकते हैं कि आप एक ऐसे केस में जेल में जाते हैं जिसमें कम अज़ कम सज़ा जो है वो ये है कि आपको तख्तादार पे लटका दिया जाएगा। तो आप देखें, जब जेल में आप जाते हैं आपको कोई उम्मीद भी नहीं होती है कि मैं कल को इस केस में से बाहर निकलूँगा नहीं निकलूँगा। तो ये मेरे लिए एक अलमिये से काम नहीं था, ये मेरे लिए एक समझ लें खवास बाख्ता होने वाली एक चीज़ थी। लेकिन अल्लाह ताला ने मेरी मदद की। अल्लाह ताला ने शायद मुझे वकालत में मेरे से कोई काम लेना है, ठीक है, इसलिए अल्लाह ताला की ज़ात ने रहमत करके मुझे आज वकील बनाया हुआ। आपने सोचा कि आपको कैद हो गई है, जेल हो गई है और फिर गलत इल्ज़ामात आप पे लगाए गए हैं, गलत FIR करवाई गई, आपने फिर सज़ा भी भुगती, तो आपने सोचा कि बाहर जाके वकील बना जाए। देखें, जब मैंने जुडिशल सिस्टम को थोड़ा सा मतलब समझ लें प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखा तो फिर मैंने देखा कि हमारे वकला साहबान जो है ना वो अपने केसेस पे मेहनत नहीं करते, ठीक है। और कहते हैं कि एक जज का कन्विक्टेड हुआ बंदा जो है ना वो एपलेट कोर्ट से या किसी एपलेट फॉरम से रिलीज़ हो सकता है। लेकिन एक अच्छे वकील ने अगर केस कंटेस्ट नहीं किया होगा और वो अपने केस में एक्सपर्ट नहीं होगा, एक्सपीरियंस नहीं होगा, तो वो एक अनाड़ी बंदे का केस लड़ा हुआ, यानी LLB करने से आपको सब कुछ नहीं आ जाता जब तक आप उसकी प्रैक्टिस नहीं करते, जब तक आप साइकी ऑफ द विटनेस को समझने की कोशिश नहीं करते, जब तक आप प्रॉपरली उस पर क्रॉस एग्जामिन करके फैक्ट्स जो हैं वो फाइल की सरफेस पे नहीं लाते। तो मैं समझता हूँ कि हमारे सिस्टम में अच्छे वकला की एक बहुत बड़ी कमी थी। तो इस फ्लॉ को फुलफ़िल करने के लिए मैं इस फील्ड में आया हूँ। और मेरे अब सबसे एक बड़ी बात यह है कि हमारे कानून में लोगों को इंसाफ नहीं दिया जाता। कानून बनाए हुए हैं लेकिन इंसाफ फ्राहम नहीं किया जाता। देखें नताशा, मैं सॉरी टू से शायद मेरे से नाराज़ हो जाएं एडमिनिस्ट्रेशन भी और जुडिशरी भी। ये जो हमारा जुडिशल सिस्टम या जो पाकिस्तान में सिस्टम इस टाइम गवर्नमेंट का अडॉप्ट किया ना, ये बेसिकली गोरे ने बनाया था रूल करने के लिए, ठीक है। एक तो सबसे पहले ये है कि हम एक सैविज सोसाइटी हैं, वी आर नॉट सिविलाइज सोसाइटी, ठीक है। छोटी सी बातों पे गुस्सा आ जाना, लिटरेसी रेट का कम होना, ठीक है, और अंडरस्टैंड ना करना चीज़ों को, ये चीज़ें जो है ना बहुत मतलब सोसाइटी के लिए, हाँ जी। तो इसी सिलसिले को देखते हुए मैं समझता हूँ कि आपको मेहनत करके तो आगे निकलना चाहिए। ठीक है, मेहनत करके आगे निकलना चाहिए। कोई ऐसा एक दिन जेल का जो बहुत मुश्किल लगा हो आपको? जी बिल्कुल, मेरे साथ मेरे वाले साहब थे। जब मेरे वाले साहब बीमार थे जेल में तो वो मोमेंट्स मेरे लिए बहुत मुश्किल थी। मैं बड़ा मतलब आप
امیجن نہیں کر سکتے کہ ایک آزاد آدمی جو ہے وہ کیا کرتا ہے, وہ ایزیلی ایکسیس کر لیتا ہے ہاسپٹل تک, لیکن جو جیل میں ایک پرزنر ہوتا ہے نا, اس کی جیل ہاسپٹل تک ایکسیس اتنی ایزی نہیں ہوتی, اور اس کی باہر والے ہاسپٹل تک DHQ کو تک جو ہے ایکسیس جو ہے نا ایزی نہیں ہوتی. تو اٹ واز ویری ٹریجک مومنٹس فار می کہ میں اس ٹائم کو آج بھی نہیں بھول پاتا, کہ وہ ٹائم میرے لیے بہت مشکل تھا کہ والد صاحب بیمار ہیں اور میں پھر ان کی لک آفٹر بھی کرنی ہوتی تھی, اور مجھے اپنی ساتھ میں اسٹڈی بھی کنٹینیو رکھنی تھی. اور پھر آپ دیکھیں کہ امید بھی نہیں کہ اس کیس میں پتہ نہیں کیا بننا ہے, لیکن اللہ کی مہربانی الحمدللہ. جب آپ کو بتایا گیا کہ آپ کو اتنی دیر کی سزا ہو گئی ہے, تو کیا مومنٹس تھے, کیا جذبات تھے اس ٹائم, کیا سوچا آپ نے؟ نتاشا, بیسیکلی میں ایکسپیکٹڈ تھا اپنے سسٹم سے نا, کیونکہ مجھے اس چیز کا اندازہ تھا. اصل میں المیہ یہ ہے کہ ہمارے ججز جو ہیں نا وہ بھی سوری ٹو سے اس طرح فیصلے نہیں کرتے. اب دیکھیں, بڑا لمحہ فکریہ صحیح بات ہے کہ ایک سیشن جج اس بندے کو کنوکشن کرتا ہے, ہائی کورٹ اس کو ریلیز کر دیتی ہے, ہائی کورٹ نہیں کرتی تو سپریم کورٹ کر دیتی. ایون کہ 20 سال بعد لوگ جو ہیں وہ ایکویٹل ان کا ہوتا ہے کیس میں, ٹھیک ہے. تو وہ 20 سال بعد جو ایکویٹل ہوتا ہے وہ ٹرائل کورٹ سے کیوں نہیں ہوتا؟ میرا یہ کویشچن جوڈیشری سے بھی ہے, میرا یہ کویشچن گورنمنٹ آف پاکستان سے بھی ہے کہ ایسا کیوں ہے کہ آپ کے نیچے ہوئے ٹرائلز جو ہیں وہی فیصلے اوپر سسٹین کیوں نہیں رہتے؟ گورنمنٹ ٹیچر آتا تھا آپ کو پڑھانے کے لیے, یا پھر پرائیویٹ ٹیچر آپ کو لگوانا پڑتا ہے جیل میں؟ کیا ایسی صورتحال ہوتی ہے تعلیم حاصل کرنے کے لیے؟ دیکھیں, جیل میں ایسی کوئی صورتحال نہیں تھی ہوتی کہ کوئی ٹیچر آپ کو آ کے پڑھائے. ایون کہ آپ ایڈمنسٹریشن سے اگر اس طرح کی کوئی ڈیمانڈ کرتے تھے تو وہ کہتے تھے کہ آپ لوگ مطلب ہمیں کس اتھارٹی کے ساتھ. اب دیکھیں نا, ایک پرزنر کی اوقات کیا ہو سکتی ہے ایڈمنسٹریشن کے بندے کے سامنے, ٹھیک ہے. آپ دیکھ لیں کوئی سیولین بندہ آج کے دور میں کسی اسسٹنٹ کمشنر کے آفس میں جائے تو اس بیچارے نے پہلے صبح سے شام تک انتظار کرنا ہوتا ہے, پھر شام کو AC صاحب اس کو ٹائم دیں گے. لیکن میں نے اس میں ایک انیشیٹو لیا, میں نے پرائم منسٹر آف پاکستان کو اور کیا اس کو کہتے ہیں ہیومن رائٹس آرگنائزیشنس کو لیٹرز لکھے. اس پہ ایک لٹریسی کلاسز کا سسٹم جو ہے نا پنجاب گورنمنٹ نے شروع کر دیا. ہیومن رائٹس سیل پاکستان جو ہے نا, اس نے سپریم کورٹ کے ونگ نے انہوں نے ایکشن لیا اس چیز پہ, اور وہ اب الحمدللہ لٹریسی کی کلاسز ہو رہی ہیں وہاں پہ. وکیل بننے کا خیال ہی کیوں آیا؟ باقی ساری فیلڈ بھی تھیں, وہ کیوں نہیں چنی آپ نے؟ وکالت جو ہے نا, اس کا اینڈ نہیں ہے, یہ مسلسل جد و جہد کا نام ہے, اور میرے جیسے چیلنجنگ بندے کو نا سوٹ ہی وکالت کرتی ہے. بہت سارے لوگ یہ بھی کہتے ہیں, ہمارا معاشرہ یہ کہتا ہے کہ وکیلوں کا کوئی مستقبل نہیں ہوتا. ایسی بات نہیں ہے, ان وکیلوں کا مستقبل نہیں ہوتا جو وکیل صرف لا کی ڈگری لیتے ہیں. جو وکیل پریکٹس اور اپنے آپ پر سمجھ لیں کچھ عرصہ بیئر کر سکتے ہیں, سوسائٹی کا پریشر, فیملی کا پریشر, ٹھیک ہے, خالی جیب کا پریشر, اپنے ڈیکورم کو مینٹین رکھنے کا پریشر, ٹھیک ہے, اور پڑھنے کا پریشر, کیونکہ آپ کو اگر کیسز پڑھیں گے نہیں, آپ کو آتا نہیں ہوگا تو کلائنٹ آپ سے سیٹسفائی نہیں ہوگا. مطلب ڈفرینٹ قسم کے پریشرز. ایون کہ اگر اس بیچارے کی شادی ہو گئی ہے تو پھر بیوی کا پریشر, یہ سارے پریشرز جو ہیں وہ اگر بیئر کر سکتا ہے تو پھر وہ اچھا وکیل بن سکتا ہے. میں صرف یہی کہوں گا کہ دیر از نو شارٹ کٹ ان دا لائف, ٹھیک ہے. آپ نے لانگ ٹرم کی پلاننگ کرنی ہے, شارٹ اپنے گولز بنانے ہیں, ان گولز کو اچیو کرتے جانا, اور آہستہ آہستہ کامیابی اللہ تعالیٰ آپ کے مقدر میں لکھ دیتا ہے. بہت شکریہ, آپ نے ٹائم دیا. ناظرین, آپ نے دیکھا کہ ایک ہمارے معاشرے میں رائے صاحب ایک مثال ہے, ہمارے نوجوانوں کے لیے مثال ہے کہ اگر آپ غلط کاموں کی طرف جاتے ہیں تو ان سے خدارہ ہٹ جائیں, اچھے کاموں کی طرف جائیں تاکہ آپ کا مستقبل اچھا ہو سکے, اور لانگ ٹرم پلاننگز کی جائیں, شارٹ ٹرم کی طرف نہ جایا جائے, کیونکہ اگر ہم شارٹ ٹرم اپناتے ہیں تو ہماری لائف میں بہت ساری مشکلات بعد میں آ سکتی ہیں. ہمیں اجازت دیں, دیکھتے رہیں کیم ٹی وی, اور نئی ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے کیم ٹی وی کو سبسکرائب کر دیں. بہت شکریہ, اللہ حافظ.